अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आपका शुक्रगुजार हूँ कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, पीटीआई वाले न जाने क्या दिमाग रखते हैं, मेरी समझ से बाहर है। और इतना तेज़ दिमाग कैसे रखते हैं ये भी मेरी समझ से बाहर है। इन्होंने एक ऐसा तोड़ निकाला है कि जो कुछ हो रहा है, जो गुमशुदगियाँ हो रही हैं बकौल पीटीआई, जबरी गुमशुदगियाँ हो रही हैं, या यूँ कह लें कि लोग पीटीआई छोड़ के जा रहे हैं, दबाव का शिकार हैं, गायब हो रहे हैं, गिरफ्तारियाँ हो रही हैं। इन सब का इन्होंने एक ऐसा तोड़ निकाल लिया है, अब तक मुझे लग रहा है कि उसका कोई तदारुक या उस तोड़ का तोड़ अब तक सामने नहीं आया नाज़रीन, और वो है वीडियो मैसेज। बड़ी हैरानी की बात है और बड़ी ही चालाकी की बात है जो इन्होंने कर दी है। दोस्तों, हो ये रहा था, लोग गायब हो रहे थे, या खुद से गायब हो रहे थे, या उठा लिए गए थे, या उनको पाबंद सलासल यानी जेल में डाला जाता था। उसके बाद वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते थे, अपना कोई वीडियो बयान जारी करते थे, या कोई इंटरव्यू देते थे जिसके बारे में कहा जाता था कि है तो ये इंटरव्यू आजादाना तौर पर दिया गया, मगर दबाव का शिकार होकर दिया है। और कहीं ना कहीं इनके चेहरे भी बता रहे होते थे कि ये खुशी से इंटरव्यू नहीं दे रहे या खुशी से प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर रहे। अब उसका तोड़ निकाल लिया उन्होंने। तोड़ क्या निकाला है, बहुत इंटरेस्टिंग, मैं आपको ये फैक्ट बताने जा रहा हूं। दोस्तों, इन्होंने किया ये है, पीटीआई के जो बड़े बड़े या इनफैक्ट जो दूसरे दर्जे की भी जो क़यादत है ना, उन्होंने अपनी वीडियो पैगामात रिकॉर्ड कराना शुरू कर दिए हैं और कहना शुरू कर दिया है कि हम ना तो तशद्दुद की सियासत पे यकीन रखते हैं, ना 9 मई के वाक़यात पे हमारा कोई किरदार है, ना ही हमें इमरान खान ने तशद्दुद पे उकसाया, और ये हमारा वीडियो बयान अपने पास रख लें। इसके अलावा कल को हमारा कोई और वीडियो बयान अगर आ जाए तो ये समझ लीजिएगा कि वो वीडियो बयान हमने दबाव के तहत दिया, क्योंकि इनको खदशा तो है कि ये उठा भी लिए जा सकते हैं, उठाने के बाद इन पे जोर ज़बरदस्ती भी की जा सकती है, और बाद में ये मजबूर होके, तंग आके, थक के, हार के वीडियो बयान दे सकते हैं। तो इन्होंने उससे पहले अपने अपने वीडियो बयानात रिकॉर्ड करवा के ऑन एयर करना शुरू कर दिए। ये काम उमर अयूब साहब ने किया, उसका आगाज पीटीआई का जो लीडर उमर अयूब साहब है उन्होंने किया। फिर अली अमीन गड्ढापुर साहब मैदान में आए, फिर हमाद अजहर साहब की अभी अभी रिसेंटली वीडियो आई है, इसको siyaset.pk ने कोट किया है। फिर इसके साथ साथ अल्लाह भला करे और भी लोग हैं, हाफिज फरत अब्बासी हैं, वो सामने आ चुके हैं। इनके वीडियो बयानात मैं आपको सुनवा देता हूं, एक दफा आप सुन लीजिए, गुफ्तगू इनकी सुन लीजिए जो ये कर रहे हैं, फिर हम यहां से अपनी वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। मैं सबसे पहले आपको हमाद अजहर साहब की गुफ्तगू सुनवाता हूं, वो क्या कहते हैं, जरा सुनिएगा दोस्तों। मेरा नाम हमाद अजहर है और मैं बावजू हालत में अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के ये हल्फ उठाता हूँ कि मेरे सामने इमरान खान ने कभी किसी पुरतशद्दुद एहतजाज की या अमल की ना गुफ्तगू की, ना कोई ऐसा पैगाम दिया, ना कभी किसी को हदायत दी। और मैंने भी कभी किसी पुरतशद्दुद अमल में ना हिस्सा लिया, ना कभी किसी को हदायत दी, ना कभी कोई ऐसी मनसूबाबंदी की, ना पैगाम दिया। और ये सब कुछ मैं अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान के हल्फ दे रहा हूँ। जी हाँ, ये थे जनाब हमाद अजहर। अब मैं आपको सुनवाता हूं दोस्तों अली अमीन गंडापुर, ये सुनिए जरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मैं अली अमीन गंडापुर अल्लाह ताला को हाजिर नाजिर जान रखकर कुरान पाक पर हल्फ लेकर ये बयान करता हूं कि मुझे इमरान खान ने कभी भी पाकिस्तान की फौज के खिलाफ, पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ या पाकिस्तान की पुलिस के खिलाफ किसी किस्म की किसी साजिश के बारे में या किसी किस्म के तशद्दुद के बारे में कोई भी इक़दाम करने के अहकामात कभी भी नहीं दिए। इसके अलावा जब भी हमने कोई धरना किया, हमने कोई प्रोटेस्ट की, हमने कोई मार्च की, तो उसमें कभी भी ये मकसद नहीं था, नहीं ऐसे अहकामात थे कि जिसके अंदर किसी की तैनाती के ऊपर, इदारे के सरबराह की तैनाती के ऊपर किसी किस्म की कोई साजिश या रुकावट बनने के लिए हमने किसी किस्म का कोई इस तरह का कोई अमल किया हो। मैं हाल दे के आज 6 अक्टूबर 2023 को ये रिकॉर्ड बयान कर रहा हूं कि इमरान खान ने कभी भी हमें पुरतशद्दुद इक़दाम करने पर और अपनी गिरफ्तारी की सूरत में या किसी भी सूरत में कभी भी फौजी तरतीबात के ऊपर हमले का या पाकिस्तान के सरकारी अमलाक पर या किसी की प्राइवेट अमलाक पे हमले करने के कभी भी एक अमलाक इमरान खान ने दिए और नहीं मैंने कभी किसी को दिए। मैं अपना ये बयान पाकिस्तान की अदालतों के लिए, पाकिस्तान के इदारों के लिए और अवाम के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं। नहीं जनाब, आपको पता है कल जो उनका बयान था
عثمان ڈار صاحب کا. اس میں انہوں نے کہا تھا کہ بیسکلی چیف فارمی سٹاف کو عہدے سے ہٹانے کے لیے یہ پورا 9 مئی کا جو واقعہ ہے یہ جو ہے وہ جو 25 مئی کا واقعہ ہے وہ کیا گیا. لیکن اس الزام کی بھی تردید کر رہے ہیں علی امین گنڈا پور صاحب. اچھا یہ سلسلہ شروع اس لیے ہو گیا ہے, عمر ایوب صاحب نے بیسکلی اس سلسلے کا آغاز کیا تھا, اور وہ اس لیے کیا گیا ہے تاکہ جو ہے وہ کل کو یہ جب گرفتار ہو جائیں یا اٹھا لیے جائیں یا غائب ہو جائیں یا کوئی بھی اور صورتحال ہو جائے جس پہ دباؤ میں آ کے ان کو بیان دینا پڑ جائے, تو انہوں نے کہا جناب اس بیان کو آپ نے ہمارا وہ بیان سمجھنا ہے جو ہم نے دباؤ کے تحت دیا ہے. یہ بیانات جو ہے اس وقت, اور یہ ایک لائن چل پڑی ہوئی ہے پوری کی پوری. حالانکہ اس کے باوجود ایسے بیانات بھی ہیں, ایسے بیانات بھی ناظرین موجود ہیں کہ جن میں ایسی ویڈیوز بھی موجود ہیں باقاعدہ طور پہ کہ جن میں بعض پی ٹی آئی لیڈر انکلوڈنگ عثمان ڈار وہ اکساتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں کہ اوکینٹ کی طرف چلتے ہیں. ایسے بیانات ہیں, ایسے موجود ہیں. میں آپ کو عمر ایوب صاحب کا سنواتا ہوں. عمر ایوب صاحب نے بھی یہ کہا کہ میں حلفاً کہتا ہوں کہ عمران خان جو ہے وہ کسی سرکاری یا ریاستی اداروں کی عمارتوں کو نقصان پہنچانے کی کوئی ہدایت انہوں نے نہیں دی تھی. حالانکہ ایسی ویڈیوز منظر عام پہ پہلے آ چکی ہیں, لیکن اب یہ اس کی تردید بھی کر رہے ہیں. میں چاہتا ہوں ذرا عمر ایوب صاحب کو بھی سن لیں کہ وہ کیا کہتے ہیں, پھر میں واپس آئیے گا ذرا, پھر میں بتاؤں گا کہ انہوں نے بیسکلی اسٹریٹجی یہ بنائی کیوں ہے, کیوں بنائی انہوں نے اسٹریٹجی. یہ سنیے ذرا جناب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. خواتین و حضرات, میں عمر ایوب خان آج آپ کو ایک بہت اہم بیان دینے والا ہوں. میں یہ حلفاً قرآن شریف پہ حلف اٹھاتا ہوں کہ مجھ سے سابق وزیر اعظم اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب نے کسی موقع پہ کبھی بھی ایسی بات نہیں کی, چاہے وہ 9 مئی سے پہلے ہو یا بعد میں ہو یا اس دن ہو. اس دن تو عمران خان صاحب جیل میں تھے 9 مئی کو, تو اس سے آگے یا اس سے بعد میں 9 مئی سے کبھی بھی انہوں نے کسی بھی تنصیبات پہ, چاہے وہ سول کے ہوں, امارات یا ملٹری کے ہوں یا اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز ہوں, کسی کے خلاف نہ بیان بازی کے بارے میں نہ کسی قسم کے مظاہرے کے بارے میں انہوں نے کہا ہے کہ وہاں پہ آپ جا کے اس پہ اٹیک کریں. اس طرح کی کبھی بھی کوئی بات نہیں ہوئی. عمران خان صاحب نے ہمیشہ پرامن رہنے کا کہا ہے. عمران خان صاحب نے ہمیشہ پاکستان کی سالمیت کے بارے میں بات کی ہے. سنیے گا, عمران خان صاحب نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ ان کی زندگی پہ افواج پاکستان کو لگے. اور میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ یہ میری ویڈیو ریکارڈنگ ضرور اپنے پاس رکھیں کہ خدا نہ خواستہ اس کے برعکس مجھ سے کوئی ویڈیو ریکارڈنگ کسی بھی حالات میں اس طرح کرائے تو وہ بالکل غلط ہوگی, وہ جبرن ہوگی, اور یہی چیز اپنے پاس آپ رکھے گا. خواتین و حضرات, یہ جناب اب ویڈیو تھوڑی اور لمبی ہے لیکن جو کام کی بات تھی وہ انہوں نے کر دی, کیونکہ وہ یہ کر ہی رہے ہیں کیونکہ ان کو خدشہ ہے کل کو ان کو جبری طور پہ ان سے جو ہے وہ کوئی بیان دلوایا جا سکتا ہے. تو یہ اس کا توڑ انہوں نے نکال لیا ہے. اس سے پہلے بھی خبر آئی تھی کہ جو عباسی صاحب ہیں, صداقت علی عباسی صاحب, گھر تو پہنچ گئے, میں نے اپنے پچھلے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا, لیکن خبر آئی تھی کہ ان کا بھی کوئی عثمان ڈار صاحب کی طرز کا انٹرویو دلوانے کی کوشش کی گئی تھی, لیکن ڈان نیوز کی انتظامیہ جن کو انٹرویو دلوانے کی کوشش کی گئی انہوں نے انکار کر دیا. یہ خبر البتہ رپورٹ کی گئی تھی, ابھی اس کی اس طرح سے حتمی طور پہ اس کی تصدیق نہیں ہو پائی ہے ناظرین. اچھا جناب, تو اب یہ دیکھ سکتے ہیں آپ کہ مختلف لوگوں نے اس پہ, یہاں پہ میں دیکھ رہا ہوں مسلسل یہاں پہ اور بھی کئی ایسے لوگ ہیں جن کا ویڈیو بیان سامنے آ چکا ہے, اور وہ یہ کہہ چکے ہیں جناب کہ اس کے ادروائز اگر کوئی آپ کو ویڈیو نظر آتی ہے تو سمجھ لیجئے گا, جان لیجئے گا کہ وہ زبردستی ریکارڈ کروائی گئی ہے. تو یہ توڑ نکال لیا انہوں نے ایک طرح سے جبری گمشدگی یا جبری غائب ہونے کا. اس کے ساتھ ہی ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.